जिस्म है वो कमज़ोर हो गया, इस कदर कमज़ोर हो गया, पूरे जिस्म के अंदर हल्के हल्के कीड़े पैदा हो गए, और इस कदर कीड़े पैदा हो गए कि पूरे जिस्म का गोश्त खा गए। नाज़रीन मोहतरम, इस तरह गंदे जरासीम इंसान के जिस्म को कमज़ोर करने के लिए जादू के ज़रिए से आमलीन पैसे ले लेकर शरीर जिन्नात भेज भेज कर उनके जिस्म को मुतासर किया जाता है। उससे बचने का मुजर्रब और पुरतासीर अमल है। आप एक अनार ले लें, जिस्म को कमज़ोर कर देने वाले जादू का असर मुकम्मल तौर पर ख़ात्मा करने के लिए एक नायाब, आज़मूदा और मुजर्रब पुरतासीर अमल लेकर हाजिर खिदमत हूँ। जिस्म के अंदर जो कमज़ोरी लाहक हो रही है जादू की वजह से है, और दिन ब दिन हर घंटे के बाद, हर दिन के बाद इंसान का जिस्म कमज़ोर से कमज़ोर होता जा रहा है। डॉक्टरों के पास भी जाते हैं, टेस्ट भी करवा चुके हैं, इलाज भी जारी है, लेकिन न इलाज का कोई फ़ायदा हो रहा है। डॉक्टर भी सर पकड़ कर बैठ चुके हैं। आखिर रिपोर्टों के अंदर, टेस्ट के अंदर इसको इस तरह की बीमारी नज़र नहीं आ रही। आखिर इसको वजह क्या है जिसकी वजह से इसका जिस्म खुश्क और जिस्म बिल्कुल कमज़ोर से कमज़ोर होता जा रहा है? उसका मुकम्मल तौर पर इलाज और उसका मुकम्मल तौर पर ख़ात्मा और जिस्म को सेहत याबी के अंदर, जिस्म कमज़ोर जिस्म को ताकत के अंदर तब्दील करने का एक सूरत रहमान की छोटी सी आयात करीमा का मुजर्रब और तासीर अमल लेकर हाजिर खिदमत हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एसके इशफाक नूरानी चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। एक नए मौजू के साथ हाजिर खिदमत हूँ। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त अहबाब खैर व आफियत से होंगे। दिली दुआ है अल्लाह आपको राहत वाली, अमन वाली, सलामती वाली, खुशियों वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए। अल्लाह आपकी ज़िंदगी के अंदर बहारें ही बहारें अता फ़रमाए, आमीन। नाज़रीन मोहतरम, अमल की जाने बढ़ते हैं। कितने लोग ऐसे हैं जो जादू की वजह से तरह तरह की मर्ज़ के अंदर मुब्तला हो चुके हैं। और किस तरह की मर्ज़ के अंदर मुब्तला हो चुके हैं? दिमाग काम नहीं करता, कानों से सही तरीके से समाअत नहीं कर सकते, सुन नहीं सकते। हर वक्त कानों के अंदर शोर शराबा रहता है। हर वक्त दोनों कानों से इस कदर आवाज़ें आती हैं, कभी चीखने की, कभी चिल्लाने की, कभी अपना शूकर की आवाज़ आती है। इंसान हैरत के अंदर गुम है और पूरा जिस्म इस कदर जकड़ा हुआ है, न इंसान चलने के काबिल है, न उठने के काबिल है, न बैठने के काबिल है, और न सही तरीके से लेट सकता है। और मेरी बात याद रखना, जिसके ऊपर जादू की वजह से, मूजी जादू की वजह से बीमारियां इंसान के जिस्म के अंदर शरीर जिन्नात की वजह से जो छोड़ी जाती हैं, उसका जहरीला असर इस कदर गंदा होता है, इंसान हकीकत के अंदर चलने के काबिल नहीं रहता। ताकतवर होने के बावजूद उसका जिस्म कमज़ोर हो जाता है। उसकी मेन वजह क्या है? सबसे पहले जिसके ऊपर बीमारियां छोड़ी जाती हैं, गलीज़ काले जादू की वजह से, गंदे सफली जैसे मूजी जादू की वजह से और बदबूदार जादू की वजह से जो बीमारियां लाहक होती हैं, सबसे पहले जो उसका जिस्म बॉडी मुतासर होती है, वो किस चीज़ से उसको महसूस करना चाहिए? सबसे पहले अल्लाह ने नाक दी है, इंसान इससे खुशबू सूंघता है, लेकिन उसका जायका जो है वो ख़त्म हो जाता है। ना उसको खुशबू आएगी ना बदबू आएगी, बल्कि यूँ होगा उसको बदबू तो आ सकती है लेकिन खुशबू नहीं आ सकती। खुशबू अगर लगाए भी सही फिर भी नहीं आएगी। उस नाक की वजह से आप कहेंगे हज़रत साहब आप कैसे कह रहे हैं? मैं इसकी एक मिसाल पेश करता हूँ। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम साबिरीन में से हैं, वक़्त के नबी हैं, और अल्लाह की याद के अंदर, अल्लाह के ज़िक्र के अंदर अपने वक़्त गुजारने वाले नबी और साबिर नबी गुजरे हैं। आप सजदे के हालत के अंदर थे, शैतान ने उनके मुंह के ज़रिए और नाक के ज़रिए और कानों के ज़रिए उनके अंदर फूंक मारी। इस कदर वो जहरीली फूंक थी कि आपके पूरे जिस्म के अंदर फैल गई। इस तरह गंदी फूंक थी, उसने यूँ समझें कि अपने मुंह से शैतान ने
ان کے جسم کے اندر زہریلے جراثیم ٹرانسفر کیے، گندے جراثیم ٹرانسفر کیے۔ جیسے کیے تو حضرت ایوب علیہ السلام کا پورا جو جسم ہے وہ کمزور ہو گیا، اس قدر کمزور ہو گیا، پورے جسم کے اندر ہلکے ہلکے کیڑے پیدا ہو گئے، اور اس قدر کیڑے پیدا ہو گئے کہ پورے جسم کا گوشت کھا گئے۔ پورے جسم کے اندر جتنا بھی گوشت تھا، گوشت ہو تو انسان کو طاقت نصیب ہوتی ہے، گوشت ہو تو انسان کے نسوں کے اندر خون دوڑتا ہے، انسان کے جسم کے اندر خون کی طاقت موجود ہوتی ہے، لیکن پورا جسم کا گوشت کیڑے کھا گئے، ہڈیاں بھی کمزور ہو گئیں، اب باقی ہڈیوں کا ڈھانچہ رہا۔ اس وقت حضرت ایوب علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں التجا کی، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین۔ جب التجا کی، اللہ نے آسمان سے جبریل امین کو بھیجا، جبریل دوڑ کے جا، میرے نبی نے مجھے پکارا ہے اور اس کا جسم کمزور ہو چکا ہے، شیطان کے اس زہریلے اثر کی وجہ سے، شیطانی قوت کی وجہ سے جسم کے اندر جو گوشت تھا وہ ختم ہو چکا ہے، جنت سے ایک انار لے کر جا۔ ایک انار لے کر آئے، جب جنت سے انار لے کر آئے، حضرت جبریل امین علیہ السلام ان کی خدمت میں انار کھول کر پیش کیا۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے اس انار کو کھایا۔ انار کو کھانے کے بعد آپ نے اپنی زمین کے اوپر پاؤں مارا، زمین سے پانی کا چشمہ جاری ہو گیا۔ آپ نے فرمایا اللہ کا حکم ہے، اس پانی سے آپ غسل کریں اور اس انار کو کھائیں۔ جیسے ہی انار کو کھایا، اس پانی سے غسل کیا، جسم کے اندر دوبارہ گوشت بحال ہو گیا، جسم کے اندر طاقت بحال ہو گئی، جسم کے اندر قوت پیدا ہو گئی، جسم کے اندر طاقت پہلے سے بھی زیادہ پیدا ہو گئی۔ ناظرین محترم، اس طرح گندے جراثیم انسان کے جسم کو کمزور کرنے کے لیے جادو کے ذریعے سے عاملین پیسے لے لے کر، شریر جنات بھیج کر ان کے جسم کو متاثر کیا جاتا ہے۔ اس سے بچنے کا مجرب اور پرتاثیر عمل ہے۔ آپ ایک انار لے لیں، انار کا موسم چل رہا ہے، صرف اور صرف آپ نے 7 دن تک روزانہ ایک انار کے اوپر یہ عمل کرنا ہے۔ وہ کیسے عمل کرنا ہے؟ ایک انار لے کر سامنے رکھیں، اس کے 4 حصے کریں، 4 حصے کر کے اس کو کھول کر رکھیں۔ آپ نے اول آخر 21 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اول 21 بار اور آخر پھر 21 بار درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے کیا پڑھنا ہے؟ سورۃ رحمان کی آیات نمبر 15، وَخَلَقَ الْجَانَّ مِن مَّارِجٍ مِّن نَّارٍ۔ آپ نے اس کو 215 مرتبہ پڑھنا ہے۔ چھوٹی سی آیات کریمہ ہے، 215 مرتبہ اول آخر 21 بار درود پاک کے ساتھ پڑھ کر اسی انوار کے اوپر 3 پھونکیں، 3 دم کر دیں۔ پڑھنا 1 مرتبہ ہے، پھونکیں 3 مار دیں۔ مارنے کے بعد وہی انار جس کے اوپر جادو ہے، جنات ہے، سحر ہے، آسیب ہے، پرانے سے پرانا جادو کی وجہ سے اس کا جسم بالکل کمزور سے کمزور ہوتا جا رہا ہے۔ اس وقت صرف ہڈیوں کا ڈھانچہ باقی ہے، جسم سے گوشت بھی ختم ہو رہا ہے، جسم بالکل کمزور ہو چکا ہے، چلنے کے قابل نہیں، اٹھنے کے قابل نہیں، بولنے کے قابل نہیں، لیٹنے کے قابل نہیں۔ اسی مریض یا مریضہ کو صرف 7 دنوں تک یہ عمل کر کے 4 پیس تھے انار کے، اس کے اوپر دم کر کے صبح دوپہر شام دن کے اندر 4 مرتبہ کچھ تھوڑے تھوڑے فاصلے کے ساتھ اس کو کھلائیں۔ اللہ کے فضل و کرم سے ہو سکے تو ساتھ پانی بھی رکھ لیں، انار کے اوپر بھی دم کر دیں، پانی کے اوپر بھی دم کر لیں، پانی اس کو پلائیں، انار اس کو روزانہ کی بنیاد پر 1 کھلائیں۔ 7 دنوں کے اندر اللہ کے فضل و کرم سے پہلا عمل کرنے کے بعد آپ اس کے چہرے سے رونق دیکھیں گے۔ اس کا چہرہ جو کمزوری کی وجہ سے خون کے اثرات بھی نظر نہیں آ رہے تھے، انشاءاللہ اس کے چہرے کی رنگت بدلنا شروع ہو جائے گی۔ مکمل طور پر 7 دنوں کے اندر خاتمہ ہو جائے گا۔ آپ کا مریض جو اس چیز کے اندر مبتلا ہیں، جادو کے اندر ان کا جسم کمزور ہو چکا ہے، ان کی مکمل طور پر صحت یابی بھی ہو جائے گی۔ آپ خود بھی عمل کر سکتے ہیں، آپ کسی اپنے رشتہ دار سے بھی کروا سکتے ہیں، کسی اپنے عزیز سے بھی کروا سکتے ہیں۔
मर्द भी कर सकता है, औरत भी कर सकती है। तो उस मरीज़ को पिला भी सकते हैं पानी और अनार खिला भी सकते हैं। अल्लाह के फजल व करम से 7 दिनों के अंदर मुकम्मल ख़ात्मा हो जाएगा। मेरी आम इजाज़त है, इसको कोई भी करना चाहे कर सकता है। अल्लाह आपको हर किस्म के शर से महफूज फरमाए। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।